बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अब्बासी अहद में एक तवील ज़माना फितना खल्क़े कुरान के हंगामों में गुज़रा है। इस ज़माने का अक़लियत पसंद ग्रोह जो मुअतज़िला के नाम से मशहूर था, सरकारी सरपरस्ती में फ़रोग़ पा रहा था। इसी फ़िरक़े ने आलम इस्लाम में ये नज़रिया पेश किया था कि कुरान मखलूक है, और चूँकि इस नज़रिया को सरकारी सरपरस्ती हासिल हो गई थी, इसलिए अहले हक़ में जो भी उलमा इसके मुखालिफ थे उन्हें शदीद अज़ियतों का निशाना बनाया जा रहा था। मातसम बिल्ला और वासिक बिल्ला ख़ास तौर से इस मामला में दिलचस्पी लेते थे। मुअतज़िला की हमायत में अहले हक़ को जुल्म सितम का निशाना बनाया जाता था। इनके दरबार में अहमद बिन अबी दाऊद मुअतज़िला का सरगरोह था और हर मुमकिन तरीके से अपने मुखालिफिन को खलीफा के ज़रिए सज़ाएँ दिलवाता था। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह जैसे बुज़ुर्गों को भी इसी बना पर कोड़े लगाए गए कि वो इस सरकारी नज़रिया के हामी ना थे। इस मुल्क गिर फितने की आग अल्लाह ने एक बूढ़े आलम के ज़रिए बुझाई, जिन्होंने अपनी फ़रासत ईमानी, अज़ीमत, इस्तकामत, क़ुव्वत ईमान व यकीन और दिल के सोज़ो साज़ से वासिक के दरबार की काया पलट डाली। ये वाक़या तो वासिक बिल्लाह के दौर में पेश आया था, लेकिन इसकी तफसील वासिक के बेटे खलीफा महतदी बिल्ला ने अपने ज़माने के एक आलिम शेख साहले बिन हाशमी को सुनाई। शेख साहले बिन अली हाशमी कहते हैं कि मैं एक दिन महतदी बिल्ला के दरबार में पहुंचा तो वो सतम रसीदा इंसानों की दाद रसी के लिए बैठे हुए थे। मैंने देखा कि हर कसो नाकस आसानी के साथ बग़ैर किसी रोक टोक के महतदी के पास खुद पहुंच जाता। जो मुसीबत ज़दा वहाँ खुद नहीं आ सकते थे, उनके खतूत खलीफ़ा के पास पहुँच रहे थे और खलीफ़ा इन तमाम लोगों की शिकायतें बड़ी हुस्न खूबी के साथ दूर कर रहे थे। मुझे ये मंज़र बेहद पसंद आया। जब खलीफ़ा किसी आदमी से बात करते या कोई ख़त पढ़ने लगते तो मैं उन्हें टकटकी बांध कर देखने लगता, और जब वो मेरी तरफ मतवज्जो होते तो मैं नज़रें झुका लेता। मेरी ये कैफियत खलीफ़ा से छुपी ना रह सके और वो कहने लगे, साहले, मेरा ख़्याल है कि आपके दिल में कोई बात है जो आप मुझसे पूछना चाहते हैं। मैंने इस बात में जवाब दिया, और जब वो दरबार से फ़ारिग होकर नमाज की चटाई पर पहुँचे तो मुझसे कहा, अपने दिल की बात आप ख़ुद बताएंगे या मैं ही बता दूं? मैंने कहा, आप ही बता दें। मुहतदी ने कहा, मेरा ख़्याल है कि आपको मेरी ये मजलिस पसंद आई है। मैंने कहा, हमारा खलीफ़ा भी कैसा अच्छा खलीफ़ा है, बशर्त के वो अपने बाप वासिक बिल्लाह की तरह नज़रिया खल्क़े कुरान का कायल ना हो। ये सुनकर मुहतदी बिल्ला ने कहा, मैं एक मुद्दत तक इस नज़रिया का कायल रहा हूँ, लेकिन फिर एक दिन मेरा नज़रिया बदल गया। ये कहकर उन्होंने वासिक बिल्ला के ज़माने का मंदरजा झेल वाक़या बयान किया। अहमद बिन अबी दाऊद मुअतज़िला का बहुत बड़ा आलिम था और खलीफा वासिक का मुँह चढ़ा भी। उसने शामी सरहद के करीब एक शहर अजना से एक अहले सुन्नत बुज़ुर्ग आलिम को इस जुर्म में गिरफ़्तार कर लिया कि वो नज़रिया खल्क़े कुरान के कायल नहीं हैं। ये शामी बुज़ुर्ग जंजीरों में जकड़े हुए वासिक के दरबार में पहुँचे। निकला हुआ कद, बाल खूबसूरत और सफ़ेद, चेहरे पर वक़ार और तमकनत और रोबो जलाल। उन्होंने बेपरवाही के साथ सलाम किया, कोई मुख्तसर सी दुआ दी। मैंने देखा कि वासिक की आंखों की पुतलियां उन्हें देखकर शर्मो हया से झुकी जा रही हैं। वासिक ने कहा, शेख अबू अब्दुल्ला अहमद बिन अबी दाऊद के सवालात का जवाब दो। शामी बुज़ुर्ग ने कहा, अमीरुल मोमिनीन, मुनाजरा के वक्त अहमद बिन अबी दाऊद बहुत कमज़ोर, ज़ईफ़ और हकीर साबित होते हैं। मैंने देखा कि वासिफ़ का चेहरा एकदम गज़बनाक हो गया और वो बोला, क्या कहा? अबू अब्दुल्ला तुमसे मुनाजरा करते वक्त कमज़ोर, ज़ईफ़ और हकीर साबित होंगे? शामी बुज़ुर्ग बोले, अमीरुल मोमिनीन, ज़रा ठंडे दिल से काम लीजिए। इजाज़त हो तो मैं आपके सामने अहमद बिन अबी दाऊद से गुफ्तगू करूं? वासिक ने कहा, मेरी तरफ़ से इजाज़त है। शेख ने अहमद की तरफ मतवज्जो होकर कहा, अहमद, ये बताओ कि तुम लोगों को किस अकीदा की तरफ दावत देते हो? अहमद ने जवाब दिया, इस अकीदे की तरफ कि कुरान मखलूक है। शेख ने पूछा, क्या ये अकीदा दीन का ऐसा जुज़ है कि इसके बग़ैर दीन मुकम्मल नहीं होता? अहमद ने जवाब दिया, हाँ। शेख ने फिर पूछा, क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस अकीदे के दावत दी थी या नहीं? अहमद ने कहा, नहीं।
شیخ نے کہا اچھا تو آپ اس مسئلے کو جانتے تھے یا نہیں؟ احمد نے جواب دیا جانتے تھے، ہمارے رسول تو سب کچھ جانتے تھے۔ شیخ نے پوچھا تو پھر تم آخر ایسے عقیدے کی دعوت کیوں دیتے ہو جو خود حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہیں دی؟ یہ سن کر احمد لاجواب ہو گیا۔ شیخ نے واسق سے مخاطب ہو کر کہا امیر المومنین یہ ایک بات ہوئی۔ اس کے بعد وہ پھر احمد کی طرف متوجہ ہو کر بولے احمد مجھے ایک بات اور بتاؤ۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے کہ الیوم اکملت لکم دینکم، آج کے دن میں نے تمہارا دین تمہارے لیے مکمل کر دیا، لیکن تم کہتے ہو کہ دین اس وقت تک مکمل نہیں ہو سکتا جب تک انسان خلق قرآن کا قائل نہ ہو۔ تمہیں سچا مانا جائے یا اللہ کو؟ احمد کے پاس اس کا بھی کوئی جواب نہیں تھا۔ شیخ نے پھر واسف سے کہا امیر المومنین یہ دوسری بات ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد شیخ پھر احمد سے مخاطب ہوئے اور بولے احمد مجھے ایک بات بتاؤ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے ترجمہ اے رسول جو احکام آپ کے پروردگار کی طرف سے آپ پر نازل کیے گئے ہیں ان کی تبلیغ کیجیے۔ اگر آپ نے ایسا نہ کیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اللہ کا پیغام نہیں پہنچایا۔ اب سوال یہ ہے کہ تمہارا یہ عقیدہ جس کی طرف تم لوگوں کو دعوت دے رہے ہو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو امت تک پہنچایا یا نہیں؟ احمد پھر لاجواب ہو گیا۔ شیخ پھر واسق کی طرف متوجہ ہو کر بولے امیر المومنین یہ تیسرا موقع ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد شیخ نے احمد سے کہا احمد ایک بات اور بتاؤ، جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قرآن کے مخلوق ہونے کا علم تھا مگر آپ نے یہ بات لوگوں کو نہیں بتائی تو کیا آپ کے لیے اس مسئلے کو نظر انداز کر دینا جائز تھا یا نہیں؟ احمد نے جواب دیا جائز تھا، اسی طرح ابو بکر کے لیے بھی جائز تھا اور عمر عثمان اور علی رضی اللہ عنہم کے لیے بھی۔ شیخ نے پوچھا، احمد نے جواب دیا ہاں ان کے لیے بھی جائز تھا۔ اب شیخ واصف کی طرف متوجہ ہو کر بولے امیر المومنین جو وسعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی حاصل تھی اور آپ کے صحابہ کو بھی، اگر وہ ہم لوگوں کو حاصل نہ ہو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے ہمیں کوئی وسعت عطا نہیں کی۔ اس پر واسق نے کہا واقعی ٹھیک کہتے ہو، اگر کوئی وسعت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کو حاصل ہو اور ہمیں حاصل نہ ہو تو اللہ ہم پر کوئی وسعت نہ کرے۔ یہ کہہ کر واسق نے حکم دیا ان کی زنجیریں کاٹ دو۔ جب خادموں نے شیخ کی زنجیریں کھول دیں اور انہیں اٹھا کر لے جانا چاہا تو شیخ نے زنجیریں پکڑ کر انہیں اپنی طرف کھینچنا شروع کر دیا اور انہیں خادموں کے ہاتھ سے چھڑانے لگے۔ واسق نے پوچھا شیخ یہ کیا بات ہے، زنجیریں کیوں نہیں چھوڑتے؟ شیخ نے جواب دیا میں نے یہ نیت کی ہے کہ ان زنجیروں کو حفاظت سے رکھوں گا اور یہ وصیت کر کے مروں گا کہ یہ زنجیریں میری قبر میں میرے کفن کے ساتھ رکھ دی جائیں۔ اس کے بعد اللہ سے کہوں گا کہ پروردگار اپنے بندے سے پوچھئے اس نے مجھے ناحق ان زنجیروں میں جکڑ کر میرے گھر والوں کو کیوں پریشان کیا تھا۔ واسق یہ سن کر رو پڑا۔ شیخ بھی آبدیدہ ہو گئے اور مجلس کے سارے حاضرین کی آنکھیں آنسوؤں سے لبریز ہو گئیں۔ شیخ مجھے معاف کر دو، واسق نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا۔ شیخ نے کہا میں نے آپ کو اسی وقت معاف کر دیا تھا جب میں اپنے گھر سے نکلا تھا، اس لیے کہ میرے دل میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت ہے اور آپ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ قرابت کا رشتہ رکھتے ہیں۔ یہ سن کر واسق کا چہرہ خوشی سے چمک اٹھا۔ اس نے کہا آپ میرے پاس رہیے تاکہ میں آپ سے انس حاصل کر سکوں۔ شیخ نے جواب دیا میرا وہیں سرحد کے قریب رہنا زیادہ مفید ہے، میں بہت بوڑھا ہو چکا ہوں اور میرے بہت سے مسائل ہیں۔ واسق نے کہا جس چیز کی آپ کو ضرورت ہو طلب کر لیجئے۔ شیخ نے کہا بس امیر المومنین مجھے اس بات کی اجازت دے دیں کہ میں وہیں چلا جاؤں جہاں سے یہ ظالم احمد بن ابی داؤد مجھے نکال لایا تھا۔ واسق نے شیخ کو جانے کی اجازت دے دی، انہیں کچھ انعام بھی پیش کیا لیکن شیخ نے اسے قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ مہتدی باللہ نے یہ واقعہ سنا کر کہا اس وقت سے میں نظریہ خلق قرآن سے رجوع کر چکا ہوں اور میرا خیال ہے کہ واسق باللہ نے بھی رجوع کر لیا تھا۔